बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर कातिलाना हमले में भारत का हाथ जो है वो निकल आया है। नाज़रीन, एक अमेरिकन सहाफ़ी की जानिब से बड़े खौफनाक इंकशाफात किए गए हैं कि ये हमलावर जो है इसका ताल्लुक भारत से था। इसकी तमाम तर डिटेल जबकि ईरान ने अमरीकी सुपर पावर की धज्जियां उड़ाना शुरू कर दी हैं। पहली मरतबा नाज़रीन अमरीकी जहाज़ों के मलबे को जो है वो पब्लिक में नुमाइश लगा दी गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करेंगे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बड़ा अजीब व गरीब बयान दिया है, ख़ास तौर पे मुज़ाकराती टीम के हवाले से। ये भी आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। मामलात बड़े अजीब व गरीब हो रहे हैं कि एक तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर कातिलाना हमला होता है और वो भी उन सहाफ़ियों की जो कि सालाना तकरीब के अंदर, और तमाम के तमाम कैमरास मौजूद थे, लाइव कवरेज मौजूद थी और ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो उस वक्त चल रही थी जब ये हमला होता है। और उसके बाद जो चीज़ें हैं वो हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, लेकिन अभी जो खबर है वो बड़ी अहम है कि इस हमलावर का ताल्लुक जो है, अब दूसरे सवालात अपनी जगह पे मौजूद हैं कि ये जो हमलावर है यहाँ पे पहुंचा कैसे, और इतने बड़े हथियार और इतनी सख्त सिक्योरिटी जहाँ पे अमेरिकी प्रेसिडेंट मौजूद थे तो वहाँ पे ये पहुंचा कैसे। लेकिन दूसरी तरफ जो खबर सामने आ रही है वो ये है कि इसका ताल्लुक जो है वो कहाँ से है, इस पे हमला किसने करवाया। तो नाज़रीन, खबर ये आ रही है कैलिफोर्निया से इस बंदे का ताल्लुक था, और लेकिन इसके बारे में एक जो लोकल सहाफ़ी अमेरिकन सहाफ़ी है उन्होंने इंकशाफ किया है कि थॉम सलैन जो है ये एक 31 साल टीचर थे और साबिक टीचर थे, लेकिन इनका ताल्लुक जो है वो इंडियन अफ्रीकी ओरिजिन थे ये। और ये नाज़रीन हमलावर जो है इसका ताल्लुक भी कहीं ना कहीं भारत से निकल ही आया है। और पूरी दुनिया के अंदर जहां जहां पर भी नाज़रीन दहशतगर्दी के हवाले से कुछ ना कुछ चीज़ें सामने आती हैं तो उसमें कहीं ना कहीं भारत का ताल्लुक ज़रूर होता है। और नाज़रीन, अब ये जो इंडियन अफ्रीकन रीजन था और इसका ताल्लुक जो है वो कैलिफोर्निया से था जिसने डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर हमला किया। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इसको भी भारत की खुफिया एजेंसी रॉ की जानिब से हायर किया गया था। जिस तरह से पहले आपको पता है कि अमेरिका के अंदर ही गुरपतवंत सिंह पन्नू जो है उस पर कातलाना हमला करने के लिए खुद CIA के एहलकार को ही जो है वो हायर करने की कोशिश की गई, और भारत की दहशत गर्दाना सपोर्ट के हवाले से, इंटरनेशनल टेररिज्म के हवाले से भारत का घनौना किरदार पहले भी बेनकाब हो चुका है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस तरह की कोई हरकत जो है वो भारत की जानिब से की गई है। अब तहकीकात में मजीद चीज़ें जो हैं वो सामने आ सकती हैं। मुमकिन तौर पर भारत की बदनाम ज़माना रॉ का इसमें ताल्लुक हो सकता है, लेकिन यहाँ पे फिर वही सवालात बड़े बड़े जो कि जवाब तलब हैं। पूरी दुनिया सर पकड़ के बैठी हुई है कि यहाँ पे ये हमलावर पहुंचा कैसे। दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर सामने आ रही है और वो ये है कि ईरान ने सुपर पावर को जलील करना शुरू कर दिया है। ईरान ने नाज़रीन जो तैयारे अमेरिका के तबाह किए हैं उन तैयारों का मलबा जो है उन्होंने वो पब्लिक मुकामात के ऊपर डिस्प्ले करके वहाँ पे ईरानी परचम जो हैं वो लगा दिए हैं। नाज़रीन, अभी तक आपको ये बताते चलें कि द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका को तकरीबन $450 अरब का नुकसान हुआ है। उस $450 अरब में बताया ये जा रहा है कि तकरीबन मुख्तलिफ जगहों पे जो एयरबेसिस के ऊपर खड़े हुए तैयारे हैं वो भी, और दीगर जो हैं वो 35 के करीब अमेरिका के जंगी तैयारे भी तबाह हुए। और अभी ईरान ने अमेरिका के फाइटर जेट तैयारों की जो मलबे हैं उनको डिस्प्ले करना शुरू कर दिया है, जो कि इस बात का वाज़ेह सबूत है कि ईरान ने अमेरिका के तैयारों को तबाह किया। ये एक तो वो तैयारा था कि जिसके पायलट को बचाने के चक्कर में अमेरिका ने अपने कई फौजी जो है वो मरवा लिए, और बताया ये जा रहा है कि अमेरिका को खौफ ये था कि अगर इसको पकड़ लिया गया, इस पायलट को, और पकड़ के इसको टीवी पे बिठा दिया गया तो ये अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सदारत के लिए एक बहुत बड़ा धचका होगा। तो इसलिए जो है वो अमेरिका ने इतने बड़े पैमाने पे ऑपरेशन जो है उसकी मंजूरी दी थी। लेकिन ईरान ने तो ये भी कहा कि ये जो एटमी तनसीबात हैं उसके नज़दीक तरीन एरिया था और वहाँ पे इनका मकसद जो है वो सिर्फ वो जो C-130 तैयारे दो
لینڈ کروائے گئے تھے ان کا مقصد پائلٹ کو آزاد کروانا نہیں بلکہ یورینیم کے اوپر قبضہ کرنا تھا، جو کہ ناکام ہوا۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ اس وقت ایران کے ہاتھوں بری طرح سے ایکسپوز ہو رہا ہے۔ دنیا کی سپر پاور کے اس قدر جو ہے وہ تذلیل اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایک اور بڑی خبر بھی آ رہی ہے کہ جو ایرانی وفد ہے وہ پاکستان سے ہو کے چلا گیا مسقط، اور اس کے بعد رشیا، اور اس کے بعد پھر پاکستان آنے کے حوالے سے اطلاعات ہیں۔ لیکن کل کی خبر امریکن میڈیا سے آتی ہے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ جی وٹکوف اور ان کے داماد جو ڈیوڈ کشنر ہیں وہ جیرڈ کشنر ہیں وہ وہاں پہ پہنچ رہے ہیں پاکستان میں، اور اس کے بعد کہا گیا جی کہ وہ نہیں جا رہے، اور بہانہ کیا بنایا گیا جی 15 گھنٹے کا لمبا سفر ہے اور وہاں پہ جا کے صرف کاغذ اور بات چیت ہے، اب ٹیلی فون کے اوپر بات چیت ہوگی اور چیزیں جو ہیں وہ فائنلائز ہوں گی تو ہی ہمارا وفد وہاں پہ پہنچے گا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ جو ہے پاکستان کی جانب سے ایسا کچھ کہا گیا تھا کہ امریکن وفد جو ہے اس کا ایرانی وفد انتظار کرے گا؟ تو ایسا کچھ ہوا نہیں، لیکن جو بیان دیا گیا وہ بڑا عجیب سا ہے۔ پوری دنیا میں اس پر تبصرے کیے جا رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ جو ہے کیا اسے نہیں پتا تھا کہ ایرانی وفد کا شیڈیول کیا ہے، انہوں نے پاکستان آنا ہے تو پاکستان آ کے وہ کتنا ٹائم وہ یہاں پہ رکیں گے اور اس کے بعد انہوں نے کہاں پہ جانا ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ تو آلریڈی میڈیا کے اوپر موجود تھیں، اور ایران نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم جو اسماعیل بقائی ہیں ان کی جانب سے بیان دیا گیا تھا کہ امریکن وفد کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے ہمارا کوئی پلان نہیں ہے۔ تو اب جو ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے جی کہ اب وہ پاکستان نہیں جائیں گے، بات چیت جو ہے وہ ٹیلی فون پہ ہوگی، اور جیسے ہی کوئی حتمی معاملات ہوتے ہیں تو پھر پاکستان پہنچیں گے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ڈاکٹر مسعود پزشکیان جو کہ ایران کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے اشارہ دیا ہے کہ ایران جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کرنا چاہتا ہے، بشرطے کہ ان کے اوپر جو پابندیاں ہیں ایران کے اوپر لگی ہوئی ان پابندیوں کو ختم کیا جائے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت یہ بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ عمان جانے کا مقصد جو ہے وہ یہ تھا کہ جو ایران ہے وہ عمان کے ساتھ مل کر، چونکہ دونوں کا ایریا بنتا ہے تو وہ عمان کے ساتھ مل کر اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے اس کو کنٹرول کریں، اور اس کا جو ٹیکس ہے وہ دونوں ممالک جو ہیں وہ ڈیوائیڈ کریں گے، دونوں ممالک اس کا کنٹرول حاصل کریں گے۔ تو مسقط میں عمان میں ان کا جو اہم ترین وزٹ ہے وہ بھی تھا، اور اب ناظرین امریکہ اور ایران کے درمیان جو بات چیت پاکستان کروا رہا ہے اس میں برف کافی حد تک پگھلی ضرور ہے، لیکن معاملات ابھی جوں کہ توں کھڑے ہوئے ہیں۔ امریکن پریزیڈنٹ اب یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کو ایک بھرپور جو ہے وہ مذاکرات کے حوالے سے کچھ بڑی آفرز جو ہیں وہ دی جائیں، لیکن ایران جو ہے وہ بھی اپنے آپ کو بڑی پرومیننٹ پوزیشن کے اندر شو کر رہا ہے۔ آج ناظرین میں ایران کے ایک جو پاسداران انقلاب کے ایک اہم ترین لیڈر ہیں ان کی ایک پوڈ کاسٹ ہے وہ سن رہا تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ ابھی ہم نے صرف جو ہے پرانے میزائل جو کہ 15 سے 25 سال پرانے تھے ان کا ذخیرہ استعمال کیا، ان کو ہم نے اپ گریڈڈ کیا تھا، لیکن ہم نے جدید میزائل ابھی استعمال ہی نہیں کیے، کیونکہ جدید میزائل جو ہیں ان کو رکھنے کے حوالے سے، ان کے انتظامات کے حوالے سے کافی مہنگا معاملات ہمیں پڑ رہے تھے، تو ہم نے ابھی ہتھیاروں کا استعمال کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری لوگ جو ہے وہ اس پہ بات نہیں کرتے، لیکن میں یہ بتا دوں کہ ہمارے پاس کم از کم 6 لاکھ میزائل ابھی بھی موجود ہیں، تو ہم جو ہے وہ لمبی چوڑی جنگ کی تیاری کر کے بیٹھے ہیں۔ امریکہ کو اگر جنگ کا شوق ہے، مذاکرات نہیں کرنے، تو جنگ جو ہے وہ بھی ہمارے پاس آپشن تیار ہے، ہم بالکل پیچھے نہیں ہٹے، نہ ہی ہم نے افواج کو پیچھے ہٹنے کے احکامات دیے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔